बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज है जी 24 नवंबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गुंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, एक बार फिर से पेशावर एफसी हेडक्वार्टर से इंतहाई कुछ तशवीशनाक इतलाआत सामने आ रही हैं और अफगानिस्तान से पाकिस्तान पर एक और बदतरीन हमले की खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं। पेशावर एफसी हेडक्वार्टर से क्या इतलाआत हैं, वहाँ पर क्या सूरत हाल है इस वक्त, इस बारे में कुछ इंतहाई अहम तरीन तफसीलात जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। उम्मीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी समाप्त करेंगे। समाप्त के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और साथ साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान में पिछले कई दिनों से जब से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुज़ाकरात में डेडलॉक बरकरार है तो टीटीए यानी कि तरीके तालिबान अफगानिस्तान और टीटीपी तरीके तालिबान पाकिस्तान की जानब से पाकिस्तान के कई एक शहरों में मुतअद्दिद हमले जो थे इनकी कोशिशें नाकाम भी बनाई गई और ऐसे में टीटीपी के दरमियान मुख्तलिफ किस्म के जो ऑपरेशन हैं इनका सिलसिला भी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से जारी है। लेकिन आज एक इंतहाई एक तशवीशनाक जो खुदकुश हमला था इसकी इतलाआत पेशावर से मसूल हो रही हैं, जिसमें जो शहादतें हैं इनके अलावा ज़ख्मी होने की इतलाआत भी सामने आ रही हैं। बेसिकली इसके हवाले से बताया ये जा रहा है कि आज सुबह बरोज़ सोमवार तकरीबन सुबह 8 बजे का वक्त था कि जो फेडरल कांस्टेबलरी हेडक्वार्टर था इस पर दहशतगर्दों की जानब से एक हमला जो है इसकी कोशिश की गई। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक जानब जहाँ ये जो हमले की कोशिश थी वो नाकाम बनाई गई है। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर अब सिक्योरिटी ज़राए जो हैं इनकी मुताबिक ये तफसीलात जो है वो सामने आ रही हैं कि जो एफसी हेडक्वार्टर का मरकजी गेट था इस पर खुदकुश धमाके के बाद दो जो हमला आवर थे वो इमारत में घुसने की कोशिश करते हुए मारे गए हैं, जबकि तीनों हमला आवर हलाक हो चुके हैं। बेसिकली इसके हवाले से जो तफसीलात सबसे पहले सामने आई कि तकरीबन सुबह 8 बजे का वक्त था कि तीन ये हमला आवर जो कि अफगान सिटीज़न जो हैं वो इसके हवाले से तस्दीक हो रही है कि ये अफगान शहरी थे। ये तीन जो हैं इन्होंने एफसी हेडक्वार्टर में दाखिल होने की कोशिश की। एक जो खुदकुश हमला आवर था इसने मरकजी जो गेट था एफसी हेडक्वार्टर का इसके बाहरी अपने आप को जो इसके पास बरूदी मवाद था इससे उड़ा लिया, जिसके नतीजे में जो एफसी के जवान थे उनकी शहादतों की इतलात भी सामने आ रही हैं, जबकि 7 जख्मी होने की इतलात भी सामने आ रही हैं। इसके साथ ही फर्दर जो इसके साथी थे दो वो जो है वो एफसी हेडक्वार्टर के अंदर दाखिल होने की इन्होंने कोशिश की और वहाँ पर जो सिक्योरिटी फोर्सेस थी इनके दरमियान और इन मिलिटेंट्स के दरमियान फिर झड़प हुई और झड़प के नतीजे में बड़ी बहादुरी और दलेरी के साथ जो एफसी के जवान थे या पुलिस के जवान थे, जो भी सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान थे, इन्होंने मुकाबला किया और इन दो जो बाकी मिलिटेंट्स हैं इनको भी उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं। जबकि जो खुदकुश हमला हुआ है फेडरल कांस्टेबलरी के जो हेडक्वार्टर था इसमें जो पाकिस्तान के 3 एहलकार थे इनके शहीद, जबकि 2 जो है वो उनके जख्मी होने की इतलात जो है वो सामने आ रही हैं। और इसके साथ ही जो अब सिक्योरिटी ज़राए इस चीज़ की तस्दीक करते हुए नजर आ रहे हैं वो भी तफसीलात आपके सामने रख देता हूँ। इसके बारे में बताया जा रहा है कि एफसी हेडक्वार्टर पर खुदकुश हमले की कोशिश अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने नाकाम बनाई है और एक जानब ये कोशिश नाकाम बनाई है तो दूसरी तरफ 3 दहशतगर्द जो थे जो हमला आवर थे इनके भी मारे जाने की इतलाआत सामने आ रही हैं। इसके साथ ही बताया यह भी जा रहा है कि पेशावर में जो सदर का इलाका है वहाँ पर जो एफसी का हेडक्वार्टर था इसके करीब पहले तो 2 जो धमाके थे वो हुए और इसके साथ ही आप पुलिस के जो ज़राए हैं वो ये तफसीलात फराहम कर रहे हैं कि धमाका जो है वो हेडक्वार्टर्स के गेट के करीब हुए, जिसकी आवाज़ जो है वो दूर दूर तक सुनी गई और इलाके में खौफो हरास फैला। दूसरी तरफ साथ ही जो सीसीपीओ पेशावर है उन्होंने भी इस हवाले से जो तफसीलात हैं वो फराहम की हैं और इनके मुताबिक जो तफसीलात सामने आ रही हैं कि जो धमाका है इसके नतीजे में करीबी इमारतें जो थी इनके शीशे टूट के, जबकि कानून नाफज करने वाले इदारों ने इलाके को फौरी तौर पर घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन जो है वो भी शुरू कर दिया है। इसके साथ ही जो सीसीपीओ पेशावर हैं उन्होंने मजीद ये भी बताया कि तकरीबन सुबह 8:11 बजे का ये वक्त था जब ये अफगान मिलिटेंट जो थे इनकी जानब से एफसी हेडक्वार्टर पर हमले की कोशिश की गई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये कोशिश नाकाम बनाई गई। लेकिन नाज़रीन किराम ये खुदकुश हमला जहां सिक्योरिटी फोर्सेस की बर वक्त कार्रवाई की वजह से ये हमला जो है वो नाकाम हुआ है, वहीं जो शहादतें हुई हैं या जो जवान जख्मी हुए हैं अल्लाह ताला जो है वो जो शहीद हुए हैं उनके अहले खाना को सब्र जमील अता फरमाए और दूसरी तरफ जो जख्मी हुए हैं अल्लाह ताला उनको जल्द से याब करे। लेकिन ये चीज़ें जो है वो बिल्कुल इंतहाई इस वक्त
الارمنگ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. آپ کو علم ہے کہ پہلے اسلام آباد G11 کچہری میں جو خودکش حملہ ہوا اس میں بھی کئی جو پاکستانی تھے وہ شہید ہوئے, جبکہ کئی جو تھے وہ زخمی ہوئے. تو اس کے بعد بھی جو تفصیلات سامنے آئی تھی, چاہے وہ پھر وزیر داخلہ محسن نقوی نے جو بتایا تھا کہ یہ خودکش حملہ آور جو تھا یہ افغانستان سے بیسیکلی آیا تھا اور افغان سٹیزن تھا, اور آج بھی یہ جو خودکش حملہ آور جو مارے گئے ہیں یا جس نے جو ایک دھماکہ کیا ہے مرکزی گیٹ کے قریب, تو یہ جو ہے یہ بھی سٹیزن افغان ہے. اب بیسیکلی اس تمام صورتحال کے اندر افغانستان کی جو رجیم گورنمنٹ ہے وہ اس میں کوئی دلچسپی نہیں دکھا رہی, اور چاہے وہ پھر ٹی ٹی ہو یعنی کہ تحریک طالبان افغانستان یا پھر ٹی ٹی پی ہو تحریک طالبان پاکستان, ان کا گٹھ جوڑ جو ہے وہ گٹھ جوڑ کر کے یہ پاکستان میں مختلف قسم کے ایسے جو خودکش حملے جو ہیں وہ ترتیب دے رہے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے وہ انتہائی اس وقت خطرناک ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, اور بارہا پاکستان جو ہے وہ ابھی تک بڑے صبر اور پیشنس کا مظاہرہ پاکستان کی جانب سے کیا جا رہا ہے, کیونکہ ایک جانب جو مذاکرات تھے وہ بھی دونوں ممالک کے درمیان ناکام ہو چکے ہیں. آن دی ادر ہینڈ اگر آپ دیکھیں تو افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ تحریک طالبان پاکستان کے خلاف کوئی اقدامات کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, ان کو لگام نہیں ڈالی جا رہی, بلکہ ایک جانب جہاں ان کو لگام نہیں ڈالی جا رہی تو وہیں جو پاکستان میں مختلف قسم کے جو خودکش حملے ہو رہے ہیں یا جو بھی اٹیمپٹس ہو رہے ہیں, الحمدللہ وہ اٹیمپٹس تو سیکورٹی فورسز کی کاروائیوں کی وجہ سے ناکام بنائے جا رہے ہیں. تو اس میں بھی افغان جو سٹیزن ہیں وہ ملوث ہیں. اب اس تمام صورتحال کے اندر پاکستان جو ہے پاکستان کو چاہیے کہ تمام چیزیں جو ہیں وہ پس پردہ کرتے ہوئے افغانستان کی, کیونکہ سرزمین کے اندر جب تک پاکستان کی جانب سے کوئی کاروائیاں نہیں کی جائیں گی تو تب تک یہ جو رجیم گورنمنٹ ہے یا یہ جو ٹی ٹی پی ہے ان کو سمجھ نہیں آئے گی, کیونکہ پاکستان میں اگر اسی طرح کے جو سانحات ہیں یا واقعات ہیں وہ رونما ہوتے رہے تو یہ انتہائی الارمنگ ہے. اور اس تمام صورتحال کے اندر اب جبکہ یہ پشاور میں جو ایف سی ہیڈ کوارٹر کا جو خودکش حملہ تھا یہ ناکام بنایا گیا ہے, تو ایسے میں جو مختلف بھارتی اکاؤنٹس ہیں وہ مختلف قسم کا پراپیگنڈا جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جی ایک فالس انفارمیشن جو ہے اس کا بھی سلسلہ شروع کیا جا چکا ہے. کیونکہ جب یہ سانحہ ہوا تو اس کے بعد یہ جو دہشت گرد تھے, جو دہشت گرد باقی اندر گھسے تھے دو, ان کے پاس سے جو مختلف قسم کے ہینڈ گرنیڈز ہو گئے, اس کے علاوہ جو بارودی مواد تھا, جو ایمیونیشن تھا, وہ سیکورٹی فورسز نے ایک تو ضبط کیا اور اس کو نکارہ بنانے کے لیے جو اقدامات تھے وہ اٹھائے گئے اور مختلف قسم کے جو دھماکے تھے ان کی جو آوازیں ہیں وہ سنائی دی گئی. لیکن اس تمام صورتحال کے اندر بھارتی مختلف اکاؤنٹس اور افغان جو پاکستان مخالف اکاؤنٹ ہیں انہوں نے جی مختلف قسم کا پروپیگنڈا اس پر جو ہے وہ شروع کیا ہوا ہے. تو آپ نے کسی قسم کی جو مس انفارمیشن ہے اس کا حصہ نہیں بننا, اور کوئی بھی خبر جو ہے اس کی پہلے مکمل طور پر جانچ پڑتال کرنے کے بعد اور مکمل طور پر کہ آپ کو جب یہ یقین ہو جائے کہ کوئی ایسی جو انفارمیشن ہے وہ کریڈیبل سورسز سے مل رہی ہے تو تبھی آپ نے جو ہے وہ آگے شیئر کرنی ہے. کیونکہ اس وقت جہاں ایک جانب ہمارے جوان جو ہے وہ ان ٹی ٹی پی کے میلیٹنٹس کا کلا کامہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, آن دی ادر ہینڈ مختلف قسم کی جو فالس انفارمیشن ہے وہ بھی اس وقت پھیلائی جا رہی ہے. بہرحال جو ابھی تک تفصیلات سامنے آئی تو وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں, اور فردر اس حوالے سے یہ اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں کہ ابھی بھی جو پشاور کا علاقہ ہے جہاں پر یہ ایف سی جو ہیڈ کوارٹر تھا جہاں پر یہ حملہ ناکام بنایا گیا, تو اس علاقے میں مزید جو سیکورٹی فورسز ہیں ان کی جانب سے سرچ جبکہ کلیئرنس آپریشن جو ہے وہ اس وقت بھی شروع ہے تاکہ مکمل جو علاقہ ہے اس کو تمام تھریٹ سے جو ہے وہ کلیئر کیا جا سکے. بہرحال اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ ہمارے تمام جوان جو کہ اس وقت آن دا فیلڈ ان تمام ملیٹنٹس کے خلاف لڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آن دی ادر ہینڈ ہمارے ملک پاکستان کو بھی اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے. بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر دیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا جو ہے وہ مت بھولیے گا. مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ پھر ملیں گے. پاکستان زندہ باد.